طرز है जो खुदा के कलाम के मुताबिक है और कौन सा ऐसा है जो इंसानों को पसंद है। ये भी याद रहे कि बाइबल मुकद्दस की तशरीह या इल्म अलहियात के हवाले से सारी दुनिया के बड़े बड़े रूहानी और समझदार लोग किसी एक बात पर सारे के सारे मुत्फिक नहीं हैं। किसी एक आयत की तफसीर कोई शख्स अपनी समझ के मुताबिक थोड़ी सी फर्क करता है, दूसरा शख्स उसके साथ थोड़ा सा इख्तिलाफ राय रखता है, उसकी समझ के मुताबिक मामलात थोड़े फर्क हैं। तो जबकि इल्म अलहियात के तमाम माहिरीन या स्कॉलर्स वो किसी इल्म अलहियात की तालीम पर 100% मुत्तफिक नहीं हैं और वो अपने अपने नजरियात, तालीमात और कायलियत लोगों को बताते हैं। इसी तरह से जब हम कलीसिया और उसके पासबान की बात करते हैं तो कुछ लोगों का ख्याल है, उनकी राय है, कायलियत है कि कलीसिया में अगर कुछ सबसे बड़ी चीज है तो वो पास्टर है। कईयों का ये ख्याल है। दूसरों का ख्याल ये है कि कलीसिया पास्टर जो खुदा की तरफ से चुना हुआ और मुकर्रर किया हुआ है उससे तो इनकार नहीं कर सकती, लेकिन पास्टर आल इन आल नहीं है, उसके साथ खुदावन ने और लोगों को भी रखा हुआ है और वो मिलकर एक शेयर्ड मिनिस्ट्री या टीम मिनिस्ट्री जो है वो करते हैं और करनी चाहिए। अब जब हम ये कहते हैं कि एक से ज्यादा पेशवा हैं कलीसिया में या कुछ राय लोग रखते हैं, तो अब मसला ये है कि अगर एक से ज्यादा किसी कलीसिया में 3, 4, 5, 10 पास्टर भी हो तो फिर वो इंतजाम कैसे चलेगा? क्योंकि हर बदन के ऊपर एक से ज्यादा सर नहीं होता, हेड एक होता है। दूसरी बात अंग्रेजी में कहते हैं एवरी शिप हैज अ कैप्टन। कोई भी बहरी जहाज जो है वो 4 बंदे उसके कप्तान नहीं होते हैं, एक आदमी है जिसने जहाज को आगे लेके जाना होता है, वो खुदा का अलाही इंतजाम है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो 2 नजरियात मैं आपके गोश गुजार करवा रहा हूं जो दुनिया में राइज है, उनमें से कौन सा तरीकेकार खुदा के कलाम के मुताबिक है, कौन सा तरीकेकार खुदा के जलाल का बायस बन सकता है, तो उसको कलाम की रोशनी में हम आज सुबह जान सकते हैं और हम फिर एक बुनियाद कायम कर सकते हैं कि हमारी राय में, हमारी कायलियत में, हमारी सोच के मुताबिक दुरुस्त तरीका ये है। अब कलाम की रोशनी में अगर अबरानियों के खत के 13वें बाब की 17 आयत पढ़ी जाए तो वहां जमा का सीगा लिखा हुआ है, अपने पेशवाओं के फरमंबरदार हो। ये नहीं लिखा अपने पेशवा के। अगर सिर्फ पेशवा लिखा होता तो इसका मतलब है कि सिर्फ खुदा ने कलीसिया में पास रखा है और सब कुछ जो है वो सारा दारोमदार जो है सिर्फ उसी के ऊपर है। पेशवा नहीं लिखा, जमा का सीगा है, पेशवा है, जिसका तर्जमा हम पास्टर्स भी कर सकते हैं, एल्डर्स भी कर सकते हैं, ठीक है, और लीडर्स भी, चर्च लीडर्स भी हम कर सकते हैं। जमा का सीगा है। उसके बाद अगर आप मेरे साथ करंथस की कलीसिया को लिखा गया बुजुर्ग पौलुस का पहला खत निकालें, उसका 12वां बाब निकालें, तो हमें खुदा के कलाम से जो हमारे कदमों के लिए चिराग और राह के लिए रोशनी है, वहां से हमें रोशनी मिल जाएगी और हम समझ पाएंगे कि खुदा जो डिजाइनर है, जो बुनियाद रखता है, जो चीजों को तरतीब देता है, जो बहुत बड़ा एडमिनिस्ट्रेटर है, मुंतजिम है, सारे जहान का इंतजाम वही चलाता है, वो इन बातों को किस तौर से देखता है।
करंथस की कलीसिया को लिखा गया बुजुर्ग पौलुस रसूल का पहला खत और उसके 12वें बाब की 12वीं आयत के मुताबिक चर्च को, कलीसिया को इंसानी बदन के साथ तशबीह दी गई है। लिखा है 12वें बाब में 12वीं आयत में, क्योंकि जिस तरह बदन एक है और उसके अज़ा बहुत से हैं और बदन के सब अज़ा को बहुत से हैं, मगर बाहम मिलकर एक ही बदन है। तो कलीसिया एक बदन है, उससे उसको तशबीह दी गई है। और अगर हम अपनी ह्यूमन बॉडी, इंसानी जो हमारा बदन है, उस पर हम गौर करें तो ये जो बदन खुदा ने हमें दिया है, इसमें खुदा ने हमें आंखें भी दी हैं, खुदा ने हमें कान भी दिए हैं, खुदा ने हमें लब दिए हैं, मुंह दिया है, खुदा ने हमें हाथ दिए हैं, बदन के अंदर जोड़, पट्टे, रेशे। तो मुख्तलिफ चीजों से, अज़ा से मिलकर बाहमी तौर पर अपनी अपनी जगह जो जोड़ पेवस्त होता है, तो फिर वो बदन की सूरत इख्तियार करता है। इसका मतलब हम ये निकालते हैं कि मेरे ख्याल में कलीसिया की तालीमात में कहीं भी वन मैन शो नहीं है। एक से ज्यादा कायदीन होते हैं। उन कायदीन में से खुदा के इलाही इंतजाम और बुलाहट की वजह से कोई शख्स उनका कैप्टन होता है, लीडर होता है, जिसने फैसला जात करने होते हैं, जिसको खुदा ने इस काम के लिए वाज़े तौर पर बुलाया हो और उसकी बुलाहट साबित हो और कलीसिया उसकी बुलाहट को कबूल करे। तो जब कलीसिया को बदन के साथ तशबीह दी गई और फिर आगे की तमाम आयात बदन का एक एक उज़्व लेकर, तो आगे उसकी तशरीह और तालीम हमें मिलती है, लेकिन वक्त बचाने की खातिर वो हम सारा नहीं पढ़ सकेंगे, आप घर में जाके पढ़ सकते हैं। मैं चाहता हूं कि हम 28वीं आयत पढ़ें। 28वीं आयत में लिखा है, और खुदा ने कलीसिया में अलग अलग शख्स मुकर्रर किए हैं। कलीसिया कौन है? वो लोग जो यीशु मसीह के खून से धुले हुए हैं, नए सिरे से पैदा हुए हैं, उन्होंने अपने गुनाहों से तौबा की है, उन्होंने बपतिस्मा लेके मसीह की रास्तबाजी को पूरा किया है, वो निजात पा गए हैं और खुदावंद ने उनको किसी न किसी कलीसिया में शामिल कर दिया है। वो है कलीसिया। अब कलीसिया में सारे के सारे लोग पेशवा नहीं हैं, ये आपको भी मालूम है। यहां लिखा है कि खुदा ने कलीसिया में अलग अलग शख्स मुकर्रर किए हैं। अगर सारी कलीसिया ही लीडर हो तो फिर क़यादत किसकी उन्होंने करनी? तो कलीसिया उन अफराद पर मुश्तमिल है जो खुदावंद के घराने के लोग हैं, जो आसमान की बादशाही में दाखिल होंगे, और कलीसिया ही में से चुनकर खुदा ने अलग अलग अशखास मुकर्रर किए होते हैं, मुकर्रर किए हुए हैं। जैसे करंथस की कलीसिया को खत लिखते हुए बुजुर्ग पौलुस रसूल ने कहा, और खुदा ने कलीसिया में अलग अलग शख्स मुकर्रर किए। पहले रसूल। रसूल वो शख्स होता है जो खुदा के कलाम की गहरी समझ रखता है, जिसके पास रूहानी इख्तियार होता है, जो खुदा के खास इरादे के माफक बुलाया गया होता है, और वो कभी अपने घर नहीं बैठता। वो दूर दराज जाकर किसी की बनी बनाई इमारत पर जाकर रद्दे नहीं रखता है। वो जीरो से शुरू करके तो वो नए काम की बुनियाद रखेगा। ये रसूल की खिदमत है। और आप समझ रहे हैं कि सारी कलीसिया में सारे रसूल नहीं होते हैं। सो पहले खुदा ने रसूल मुकर्रर किए और फिर दूसरे नबी। नबी का काम यह है कि वो खुदा की आवाज को सुने, उसके जरिए से खुदा कलाम करता है। खुदा की आवाज नबूवत के तौर पर, गैर ज़बानों के तर्जमे के तौर पर, या नबूवती कलाम के जरिए से किसी तक पहुंचे, तो ये नबी की खिदमत है। नबी खुदा की आवाज सुन सकता है और सुनकर आगे पहुंचाता है। उसके बाद तीसरे नंबर पर है
नबी तीसरे नंबर पर है उस्ताद। उस्ताद का काम है खुदा के कलाम का गहरा मुताला करना, मेहनत करना, इसको समझना और समझ कर फिर दूसरों को समझाना, खास तौर पर वो बातें जो आम खुदा की कलाम का जो पढ़ने वाला है उसकी समझ में नहीं आती हैं, या उनकी रहनुमाई या समझ धुंधली है, तो फिर वो उस्ताद की जिम्मेदारी है कि वो उसकी वजाहत करे। फिर लिखा है मोज़े दिखाने वाले। यहाँ पर लफ्ज तो नहीं लिखा, मैं आपको तफसीर बता रहा हूँ कि जो मोज़े दिखाने वाले हैं वो आम तौर पर मुबश्शिर की खिदमत है। मुबश्शिर का काम होता है वो घर से बाहर निकले, गैर निजात याफ्ता लोगों का पीछा करे और वो उनको खुशखबरी सुनाए, कायल करे, ताकि वो तौबा करे, अपनी जिंदगियां खुदावंद को दें और वो एक नई जिंदगी खुदावंद के साथ शुरू करें। जब वो किसी नए खानदान के पास जाता है, जब वो किसी नए इलाके में जाता है, तो खुदा उसको शफा के लिए, बदरूहें निकालने के लिए, किसी बीमार की शफा के लिए कोई मौजज़ा, कोई अजीब काम उसके जरिए से होता है जिससे लोग मान जाते हैं कि ये खुदा का मंसूब है, इसके साथ खुदा है, और वो कायल होकर तो जो कलाम वो सुनाता है, जो नसीहत वो करते हैं कि लोग खुदावन की पैरवी करें, उसके पीछे चलने के लिए उनको कायल करना चाहता है, तो वो उसके साथ खुदा और उसकी कुदरत और जो काम खुदा उसके वसीले से लेता है उसको देखकर वो तस्लीम कर लेते हैं कि ये वो शख्स है जिसको बिशारत देने के लिए खुदा ने बुलाया, मुकर्रर किया, और उसके वसीले से हमने बरकत पाई और हम उसके गवाह हैं। फिर कलीसिया में मोज़े दिखाने वाले, शफा देने वाले, और फिर है मददगार। आम तौर पर सारे लोग खुदा का कलाम नहीं सुना सकते, आम तौर पर सारे लोग खुदा के कलाम के गहरे भेदों से वाकिफ नहीं होते, वो बाइबल स्टडी नहीं करवा सकते, लेकिन वो कलीसिया के दीगर कामों में मदद करते हैं, जिनके लिए यहाँ लफ्ज लिखा है मददगार, जिसके लिए ग्रीक वर्ड जो है उसका तर्जुमा कलीसियाओं में इस्तेमाल होता है और वो है डीकन। डीकन जो है लफ्ज जो हम इस्तेमाल करते हैं वो मददगार के लिए करते हैं, यानी कलीसिया में ऐसे लोग जो रूहानी काम करने की बुलाहट नहीं रखते, नेमत नहीं रखते, तोड़ा नहीं रखते हैं, लेकिन वो दूसरे कामों में, मिसाल के तौर पर अगर एक पास्टर है उसको हिसाब किताब नहीं आता, वो चंद हजार के बाद जो लाखों में करोड़ों में रुपए पैसे का हिसाब है वो नहीं कर सकता, लेकिन जो अकाउंटेंट है जिसको हिसाब किताब रखना आता है तो वो कलीसिया में डीकन हो सकता है, बशर्ते कि वो पाकरू से मामूर और कलीसिया के साथ वफादारी से चलता हो। तो खुदा ने कलीसिया में जहां उस्ताद रखे हैं और पासबान रखे हैं और मुबश्शिर रखे हैं, नबी रखे हैं, रसूल रखे हैं, वहां खुदा ने कलीसिया में मर्द के जिक्र करें तो डीकन, मददगार, बहनों का जिक्र करें तो डीकनेसेस, ऐसी बहनें जो मदद करती हैं मुख्तलिफ किस्म के कलीसियाई कामों में, और ये खुदा ने रखे हैं, ये खुदा ने रखे हैं कलीसिया में। और फिर एक और है, और वो है मुंतजिम, यानी इंतजाम करने वाले। कई पास्टरों की कलीसियाएं बर्बाद हो गई हैं क्योंकि पास्टर के पास इंतजामी जो सलाहियत नहीं है, वो चीजों को मैनेज नहीं कर सकता, अच्छी तरह से मैनेज नहीं कर पाता, जिससे शिकवा, शिकायत, बुड़बड़ाहट पैदा होती है और अक्सर औकात कलीसिया में फूट पड़ जाती है और कलीसिया तरक्की नहीं करती है। सो कलीसिया में ना सिर्फ पासबान के पास बल्कि कहीं कहीं कलीसिया में ऐसे अफराद खुदा चुनकर कलीसिया को बख्शिश के तौर पर देता है जिनके पास एडमिनिस्ट्रेटिव स्किल होता है, वो वक्त के पाबंद होंगे, जो बात उन्होंने कह दी है कि कलीसिया ये मैं काम करूंगा, आसमान जमीन टल जाए, उन्होंने अपने सारे काम छोड़ के वो काम करने कि उसके पास मुंतजिम की, इंतजाम करने वाले शख्स की सलाहियत है। अब जब हम ये पढ़ते हैं कि जिस तरह बदन एक है और उसके अजाब बहुत से हैं, तो कलीसिया को इंसानी बदन के साथ तशबीह देकर और उसके मुख्तलिफ अज़ा का, आंखों का, कानों का,
اور ہاتھوں کا پاؤں کا ذکر کر کے تو یہ قائل کرنے سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے کہ کلیسیا کسی ایک فرد پر مشتمل نہیں ہے اور کوئی پاسٹر کلیسیا کا مالک نہیں ہے، وہ نگہبان ہے، وہ چرواہا ہے، اس کا جو مالک ہے وہ خداوند یسوع ہے جس نے اپنے خون سے کلیسیا کو مول لیا ہوا ہے۔ دکھ کی بات یہ ہے کہ کئی خادم یہ سمجھتے ہیں کہ چرچ کی پراپرٹی بھی میری ہے، میں اس کا مالک ہوں، پاسٹر ہاؤس بھی میرا ہی ہے، یہ بھیڑیں بھی میری ہی ہیں، کلیسیا بھی میری ہے۔ بہت بڑی تھیولوجیکل غلطی پر ہیں، کیونکہ بھیڑیں مسیح یسوع کی ہیں۔ کسی شخص کو چرواہے کی حیثیت سے بلایا گیا ہے پطرس کی طرح کہ تو میری بھیڑیں چرا، تو میرے برے چرا۔ کسی لیڈر کو اپنے آپ کو چرچ کا مالک نہیں سمجھنا چاہیے مالک آسمان پر باپ کے دہنے ہاتھ بیٹھا ہے۔ مالک وہ ہے، ہم اس کے نوکر ہیں، ہم اس کے گھر کے چوکیدار یا نگہبان ہیں۔ جو کام وہ کہتے ہیں کہ کرو تو وہ اس کی آواز سن کر تو ہمیں کرنا ہے۔ جس طرح بدن ایک ہے اور اس کے اعضاء بہت سے ہیں، اور بدن کے سب اعضاء کو بہت سے ہیں، مگر باہم مل کر، یعنی اکیلا کو اپنی نئی مشن کھول کر چرچ کو برباد ہی کرے گا، کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گا۔ لکھا باہم مل کر، ہر عضو جس کے پاس مبشر کی خدمت ہے، جس کے پاس منتظم کی خدمت ہے، جس کے پاس ڈیکن یا ڈیکنس کی خدمت ہے، جس کے پاس استاد کی خدمت ہے، یہ سارے باہم مل کر ایک روح ہو کر، ایک ٹیم بن کر، ایک لشکر بن کر، اور وہ خدا کا کام کرتے ہیں، جس سے کلیسیا کی افزونی ہوتی ہے، کلیسیا کی ترقی ہوتی ہے، اور ان تمام لوگوں کے توڑے اور صلاحیتیں، ان کے تجربات اور سب کچھ جو خدا کی طرف سے ہیں، وہ خدا کی مرضی پوری کرنے کے لیے، خدا کے جلال کے لیے، یہ سب کچھ جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے۔ عبرانیوں کے خط میں ہم پڑھ رہے تھے کہ لکھا ہے کہ اپنے پیشواؤں کو یاد رکھو جنہوں نے تمہیں کلام سنایا۔ اب ہمارے پیشوا ہیں دو قسم کے، غور سے سنیے۔ کچھ ہمارے پیشوا ہیں جو ماضی میں گزرے وقت میں ہمارے پیشوا تھے، یا تو اب وہ کسی اور شہر میں ہیں، یا اب وہ کسی اور ملک میں ہیں، تو یا پھر وہ آسمان پہ چلے گئے ہیں۔ وہ ماضی میں ہمارے پیشوا تھے۔ کچھ پیشوا ہیں جو موجودہ گزرنے والے وقت میں ہمارے پیشوا ہیں، جہاں ہم ان کی پیشوائی سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، جہاں ہم ان کی خدمات اور توڑوں کے وسیلے سے روحانی طور پر بڑھ رہے ہیں، ترقی کر رہے ہیں، خدمت کے لیے تیار ہو رہے ہیں، آسمان پر جانے کے لیے ہم تیار ہو رہے ہیں۔ مسیح کی آمد میں آسمان پر جانے کے لیے ہوا میں اڑ کر خداوند کا استقبال کرنے کے لیے ہم تیار ہو رہے ہیں، کیونکہ ان کا کام ہی یہ ہے کہ وہ مسیح کی دلہن کو کلام کے پانی سے غسل دیں، کلام سنا کر، نصیحت کر کے تو وہ کلیسیا کو سکھائیں کہ کس طرح سے ہم نے کیا کچھ کرنا ہے، کیا کچھ نہیں کرنا، کیا کچھ ہمیں اپنانا ہے اور کیا کچھ ہم نے ترک کرنا ہے۔ تو لکھا ہے عبرانیوں 13ویں باب کی 7ویں آیت میں لکھا ہے، جو تمہارے پیشوا تھے، پاسٹ ٹینس، گزرا وقت، جو تمہارے پیشوا تھے۔ اور یہاں پر بھی یہ نہیں لکھا جو تمہارا پیشوا تھا، یہ نہیں لکھا جو تمہارے پیشوا تھے، اور لکھا اور جنہوں نے، یہ نہیں لکھا جس نے، جنہوں نے تمہیں خدا کا کلام سنایا۔ پیشوا کی حیثیت ایسے ہی ہوتی ہے جیسے بزرگ پولس رسول کہتے ہیں کہ میں نے درخت لگایا، اپلوس نے اس کو کیا دیا؟ آ کر پانی دیا۔ بڑھایا کس نے؟ خدا نے بڑھایا۔ تو کبھی کبھی کسی بھی شخص کے نجات پانے میں کبھی کبھی ممکن ہے ایک شخص کا کوئی کردار ہو، ایک پیشوا کا کردار ہو، لیکن اگر روح کی آنکھ سے دیکھا جائے تو بہت سارے لوگوں کا ہو سکتا ہے۔ آپ کو، مجھے کسی نے کلام نہیں سنایا، کوئی ہمدرد شخص
ہمارے پیچھے دعا کرتا رہا ہو یا آنسو بہاتا ہو سکتا ہے جس شخص نے ہمیں کلام سنایا ہے کوئی شخص مالی طور پر اس کی مدد کرتا ہو، اس کو روپے پیسہ دیتا ہو تاکہ اس کو روپے پیسے کی کمی نہ ہو اور وہ جا کر خدا کی خدمت کرے، وہ بھی اس میں شامل ہے۔ کسی نے آپ سے شخصی گفتگو کی ہو، کسی نے آپ کو کسی کنونشن میں یا عبادت میں آنے کی صرف دعوت دی ہو اور اس نے صرف ہمیں خدا کے گھر تک پہنچایا ہے، آگے ہم نے خدا کا کلام سنا ہے۔ انسان کا دل پتھر کی مانند ہے، اگر آپ ایک پتھر لیں اس کے اوپر آپ زور سے ہتھوڑا ماریں تو کبھی کبھی ہتھوڑے کی چوٹ سے وہ پتھر پھسل کر کسی اور جگہ چلا جائے گا، پھر آپ اس کو لے کر آئیں، پھر آپ رکھیں، پھر آپ اس کے اوپر ہتھوڑا ماریں، ہو سکتا ہے وہ ادھر کو نکل جائے، پھر آپ اس کو لا کر، کیونکہ آپ اس کو چکنا چور کرنا چاہتے ہیں، دراڑ ڈالنا چاہتے ہیں، توڑنا چاہتے ہیں، پھر جب آپ اس کے اوپر ماریں گے تو پوری چوٹ اس پر لگے گی لیکن بظاہر اس کو کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن ٹیکنیکلی اس کی طاقت میں چوٹ لگنے سے کمی آ چکی ہے۔ اس کے بعد پھر آپ اس کے اوپر چوٹ مارتے ہیں تو ایسے بال برابر اس میں دراڑ نظر آنے لگتی ہے اور آپ کو سمجھ لگ گئی ہے کہ اس کے اوپر چوٹ لگ گئی ہے۔ اس کے بعد آپ ہلکا سا بھی تھوڑا اس پر ماریں گے، جب دراڑ پڑ گی وہ دو حصے ہو جائے گا۔ انسانی دل پتھر کی مانند ہے، اس پتھر کو توڑنے کے لیے ماں باپ اپنا کردار ادا کرتے ہیں، اور کلیسیا میں اور خاندان کے جو بزرگ ہیں بچوں کو بٹھا کے سمجھائیں گے، نصیحت کریں گے، ڈانٹیں گے، اور اس طرح سے وہ اس پتھر کو جو ہے وہ توڑنا چاہتے ہیں، اس پر اثر انداز ہونا چاہتے ہیں۔ پھر وہ کسی بزرگ کو کہیں گے جی اس بچے کو آپ سمجھائیے، ہم تو بہت سمجھا چکے ہیں۔ کبھی وہ کسی پاسٹر کو کہہ دیں گے جی ہمارے بچوں کے لیے آپ دعا کریں، وہ خود دعا کریں گے۔ کبھی کوئی شخص ان کو ان کی زندگیوں میں کلام کا بیج بوئے گا، کوئی دوسرا آ کر بو جائے گا، کوئی تیسرا آ کر پانی دے دے گا، کوئی چوتھا آئے گا تو وہ دیکھے گا کہ یہ تو اگا ہے، اس میں تو نئی زندگی کی کونپلیں نکل آئی ہیں۔ تو اگر ہم اس اعتبار سے کسی شخص کے نجات پانے کا سلسلہ دیکھیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ مختلف لوگوں کی خدمات ہوتی ہیں جن کو وقت کے ساتھ ساتھ خدا استعمال کر کے کسی شخص کو سچائی کی پہچان تک پہنچاتا ہے، نجات تک پہنچاتا ہے، اور یہاں تک کہ آگے خدمت کے لیے خدا اس کو رہبر مہیا کرتا ہے، رہنما مہیا کرتا ہے۔ تو لہٰذا جب بزرگ پولس رسول یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے پیشوا کو یاد رکھو جنہوں نے تمہیں خدا کا کلام سنایا، تو ماضی میں بھی لوگ ہمارے لیے باعث برکت بنے ہوں گے، اور لکھا ہے ان کی زندگی کے انجام پر غور کرو۔ وہ کس ٹائپ کے لوگ تھے، کیسی خدمت کرتے تھے، عملی زندگی کیسی تھی، کردار کیسا تھا، کلام کے مطابق کس حد تک وہ چلتے تھے۔ اور پھر نصیحت یہ ہے ان جیسے ایماندار بن جاؤ۔ جب یہ لکھا ہے کہ ان جیسے ایماندار بن جاؤ تو پھر اس کا کیا مطلب ہوا کہ آپ نے جن لوگوں نے، پیشواؤں نے ماضی میں آپ کو کلام سنایا تھا، جیسے سسٹر ایلس ہو سکتی ہے، کوئی اور ایسا شخص ہو سکتا ہے جس کی کوئی قابل تقلید زندگی ہے، تو لکھا ہے ان جیسے ایماندار ہو جو، یعنی ان کا نمونہ اپناؤ۔ اصل میں تو ہمیں یہ سکھایا گیا ہے کہ ہمیں جو بلائے گئے ہیں ہمیں مسیح کے نقش قدم پر چلنا ہے، یہی دکھایا گیا نا۔ اب مسیح جو ہے وہ جسم میں نہیں ہے، وہ باپ کے دائنے ہاتھ بیٹھے ہوئے ہیں۔ خادم خدا باپ بیٹے روح القدس کی نمائندگی کرتا ہے۔ تو جو شخص ہماری نظروں کے سامنے چلتا ہے پیشوا، تو بائبل یہ کہتی ہے کہ جو تمہارے پیشوا تھے اور جنہوں نے تمہیں خدا کا کلام سنایا انہیں یاد رکھو اور ان کی زندگی کے انجام پر غور کر کے ان جیسے ایماندار بن جاؤ، یعنی ان کی اچھی عادات کو، طرز زندگی کو، روحانی چال اور کردار کو اپنانے کی کوشش کرو، ان جیسے ایماندار بن جاؤ۔
बुजुर्ग पौलुस रसूल ने एक ऐसी बात कही है जो दुनिया का कोई रूहानी बंदा नहीं कह सका, कोई मसीही नहीं कह सका। और उन्होंने ये कहा, मेरी मानंद बनो। अब बनना तो मसीह की मानंद है। कैसे हम जानते हैं? मत्ती की इंजील के 10वें बाब की 25 आयत में लिखा है, शागिर्द के लिए, खाली जगह पूर्ण कीजिए, शागिर्द के लिए यही काफी है कि वो अपने, और उस्ताद कौन है? खुदावन यीशु मसीह। तो असल जो हमारी बुनियाद है वो ये है कि हम जितनों ने तौबा की, बपतिस्मा लिया, हम मसीह के शागिर्द बन के स्कूल ऑफ क्राइस्ट में हमारा दाखिला हो गया, हमने उसकी पैरवी का वादा कर लिया है। और हमारी असाइनमेंट ये है, काम हमारा ये है कि शागिर्द के लिए यही काफी है कि वो अपने उस्ताद की मानद हो। और वो उस्ताद कौन है? खुदावन यीशु मसीह है। और बुजुर्ग पौलुस रसूल इससे थोड़ी सी हट के बात कर रहे हैं। वो क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं मेरी मानद बनो। बाइबल कहती है यीशु की मानद बनो, वो कहते हैं मेरी मानद बनो। लेकिन क्या वो गलत कह रहे थे? नहीं, वो गलत नहीं कह रहे थे, क्योंकि आयत हमने पूरी नहीं पढ़ी है। आगे लिखा है, मेरी मानद बनो जैसे मैं मसीह की मानद बनता हूं। ठीक है। मिसाल के तौर पर अगर यहां से मसीह गुजर रहे हों और उनके पांव के निशान पड़ जाएं, ठीक है, उनके नक्शे कदम जैसे कोई रेत पर चलता है तो निशान पड़ जाते हैं। अगर यीशु मसीह पेशरो के तौर पर आगे जाएं और उनके पांव के निशान पड़ जाएं और उनके पांव के निशानात पर बुजुर्ग पौलुस रसूल अपना पांव बिल्कुल उसके नक्शे कदम पर रखकर आगे चलते जाएं और फिर कहें मेरी मानद बनो जैसे मैं मसीह की मानद बनता हूं, तो उसका मतलब फिर क्या होगा? उसका मतलब ये होगा कि पहला निशान, पांव के निशान मसीह यीशु के हैं, मैं बिल्कुल ठीक उसके पांव के निशानात पर पांव रखकर चल रहा हूं। आप जो मेरे पैरोकार हो, जिनका मैं पास्टर हूं, आपने भी उसी निशान के ऊपर, आपका पांव दाएं बाएं नहीं होना चाहिए, आपका भी उसी तरह से चलना है। तो ये उनका मतलब है, मेरी मानद बनो जैसे मैं मसीह की मानद बनता हूं। ये दावा कोई आम पादरी हो, पास्टर हो, बिशप हो, एल्डर हो, वो ये दावा आसानी से नहीं कर सकता है। बहुत बड़ा दावा ये कहना कि मैं मसीह की मानद बनता हूं। और यूनानी जबान में अगर देखा जाए तो ये एक बनने का लगातार एक फेल जारी है। मैं मसीह की मानद बनता जाता हूं, बनता रहता हूं। ये रातों रात काम नहीं होता कि कोई तौबा करे तो अगले दिन वो मसीह की मानद बन जाए। ये एक सफर है ताबियादारी का, फरमाबरदारी का, जिसमें आजमाइशें भी हैं और जिसमें कई लुभाने वाली चीजें भी हैं जो हमारी तवज्जो अपनी तरफ खींचती हैं। तो लिहाजा जो तुम्हारे पेशवा थे और जिन्होंने तुम्हें खुदा का कलाम सुनाया, उन्हें याद रखो और उनकी जिंदगी के अंजाम पर गौर करके उन जैसे ईमानदार बन जाओ। तो उसके बाद जब हम ये आयत पढ़ते हैं कि खुदा ने कलीसिया में अलग अलग शख्स या अशखास मुकर्रर किए हैं, खुदा ने मुकर्रर किए। उसके बाद मैं हवाला बोलता हूं, मैं पढ़ता नहीं हूं। अमाल की किताब के 20वें बाब की गालबन 28वीं आयत में लिखा है कि अपने गल्ला की निगहबानी करो जिसका रूहुल कुद्स ने तुम्हें निगहबान ठहराया है। ये लिखा है, ऑर्डेन किया आपको, मुकर्रर कर दिया आपको। तो अमाल की किताब का 20वां बाब 28वीं आयत के मुताबिक जो हकीकी मानों में खुदा की तरफ से बुलाए गए हैं वो खुदा ही की तरफ से ठहराए गए हैं और वो मुकर्रर किए गए हैं। यहां हम अब्रानियों के खत में पढ़ रहे हैं कि खुदा ने कलीसिया में अलग अलग शख्स मुकर्रर किए हैं। फिर इफिसियों के नाम बुजुर्ग पौलुस रसूल का खत 4 बाब 11वीं आयत में लिखा है कि उसी ने यानी खुदा ने बास को रसूल,
بعض کو نبی، بعض کو مبشر، بعض کو چرواہا اور بعض کو استاد بنا کر کلیسیا کو دے دیا۔ اس کا مطلب ہے کہ جو کلیسیا میں ان خدمات کو سر انجام دینے والے لوگ ہیں، ان کو نگہبان ٹھہرایا بھی خدا نے، بنایا بھی خدا نے، مقرر بھی کیا خدا نے، اور الگ الگ شخص جو مقرر کیے ہیں، جیسے بدن میں مختلف اعضاء ہیں، ان سب کے پیچھے کون ہے؟ خدا۔ یہ الگ بات ہے کہ تمام کلیسیاؤں میں ہر ایک شخص خدا کا مقرر کردہ نہیں ہوتا، لوگ سفارش سے بھی ہوتے ہیں۔ لوگ سیاسی دباؤ ڈال کر پاسٹر کو ڈرا ڈرو کے تو وہ بھی مقرر کروا لیتے۔ میں منفی تصویر نہیں کھینچنا چاہتا کہ میرا دن رات واسطہ رہتے ہیں لوگوں سے۔ ہر شخص خدا کے گھر میں کلام کے مطابق آج کے دور میں مقرر ہوا نظر نہیں آتا ہے، لیکن ہم اس بات کو ایک طرف رکھیں گے، ہم ان کی بات کریں گے جو خدا کے کلام کے مطابق خدا نے چنا، خدا نے بھیجا، خدا نے ٹھہرایا، خدا نے مقرر کیا۔ اب کلیسیا کے لیے سب سے اہم بات جو آپ کو یاد رکھنی ہے، یہ نہیں کہ میں آپ کا پاسٹر ہوں تو اس لیے کہہ رہا ہوں، میں تو اپنی 37 سال کی لگاتار خدمت، بلکہ 40 سال کی خدمت میں پہلی دفعہ آپ کو یہ کلام سنا رہا ہوں، اور پچھلے 2 ہفتے سے خدا کا روح بار بار مجھے کہہ رہا ہے۔ سب سے پہلی یاد رکھو، جو کلیسیا اپنے پیشواؤں کی کوئی قدر نہیں کرتی، جس کلیسیا کو سمجھ ہی نہیں ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کو خدا نے اپنے خاص ارادے کے مطابق چنا، چنے ہوئوں میں سے چنا، مقرر کیا، ٹھہرایا، تو خدا کا جو شخص مقرر کیا ہوا ہے اس کو اس نگاہ سے قبول کرنا کہ خدا نے مقرر کیا۔ میں ایک انسانی مثال دینے لگا ہوں جس سے آپ سمجھ آئیں گے۔ معاشرے میں کتنے بچے ایسے ہیں جو اپنے باپ سے خوش نہیں ہیں؟ کہیں ہے کوئی ایسے بچے جو سمجھتے ہیں کہ یہ باپ جو اگر ہمارا باپ نہ ہی ہوتا تو اچھا تھا؟ ہو سکتا ہے ایسا کہ نہیں ہے؟ یہ سچ ہے کہ کئی گھر میں باپ ہیں، ان کی زبان دیکھ لیں، ان کی مار پٹائی گالی گلوچ دیکھ لیں، ان کی غیر ذمہ دارانہ زندگی کو دیکھ لیں، تو کئی بچے جو ہے وہ خوش نہیں ہیں، کہ فخر نہیں کر سکتے کہ ہم فلاں کے بیٹے یا بیٹی ہیں۔ کئی مائیں ایسی ہو سکتی ہیں جن سے بچے خوش نہیں ہیں، لیکن کیا بچے گھر سے بھاگ جائیں؟ کیا بچے انکار کر دیں کہ میں اس کا بیٹا اور اس کی بیٹی نہیں ہوں؟ وجہ کیا ہے؟ کیونکہ خدا نے اس شخص کو ہمارا باپ مقرر کر دیا، خدا نے ہمیں وہ عورت ماں بنا کر دے دی ہے، وہ اچھی ہے وہ بری ہے، وہ پھر بھی ہماری ماں ہے۔ وہ خامیاں رکھنے والا باپ ہے، وہ تب بھی ہمارا باپ ہے کہ نہیں؟ ہم نہ اس کے خلاف تعلیم دیتے ہیں، نہ دینی چاہیے، کیونکہ بچے کی چوائس نہیں ہے، انتخاب نہیں ہے کہ وہ کس کو اپنی ماں بنائے اور کس کو، کیونکہ یہ خدا کے الہی انتظام کے مطابق ہے۔ اب اسی طرح سے کبھی کبھی پاسٹر حضرات یا کلیسیائی پیشوا وہ ہمیں کلام کے مطابق، اس معیار کے مطابق نظر نہیں آتے، تو کیا پھر ہم کلیسیا چھوڑ دیں؟ کیا ہمیں کوئی آسمان پر سے کوئی فرشتہ پاسٹر آ جائے گا جس میں کوئی بھی خامی نہ ہو تو پھر ہم مسیح کی پیروی کرنے لگیں گے؟ کیا جس خداوند نے خامیوں کے باوجود بھی اس کو بلایا، مقرر کیا، کیا خدا سے غلطی ہو گئی ہے کہ اس کے اندر تو ابھی بھی یہ خامی ہے، اس کو میں کیوں مقرر کر دوں؟ تو سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ خدا کسی شخص کو ہمارے اوپر پیشوا مقرر کرتا ہے، خاندانی زندگی میں شوہر، خاندانی زندگی میں باپ یا ماں یا بڑا بھائی یا بڑی بہن، وہ ہماری چوائس نہیں ہے، وہ قادر مطلق خالق خدا کا اختیار ہے۔ اس کے مطابق خدا نے ہمیں یہ رشتے دیے ہیں، اور ہم ان کی وجہ سے آنسو بھی بہائیں،
हम उनकी वजह से हमारा दिल भी टूटे, लेकिन इसके बावजूद कि अब अम्मी है, अब्बू है, हम क्या करें? तो फिर भी हम पर वाजिब है खुदा के कलाम के मुताबिक कि हम उनके ताबे रहें, हम उनकी इज्जत करें। कहीं बाइबल में नहीं लिखा कि जिसका अब्बू अच्छा हो तो वो उसके ताबेदार रहे, जिसकी माँ अच्छी हो, मेहनती हो और वो उसके ताबेदार नहीं। ये बाकी ये जजा सजा अच्छे बुरे की वो जाने और उसका खालिक जाने। हमारा जो काम है बच्चों का, हमने वो करना। इसी तरह से जब खुदा ने कलीसिया में अलग अलग अशखास मुकर्रर किए हैं, पहला स्टेप ये है कि हमें अपने ज़हन में ये बात बिठानी है, ये शख्स अच्छा है, ये शख्स थोड़ा अच्छा है, ये बहुत बुरा है, या जैसा भी है, इसको खुदा ने मेरे ऊपर मुकर्रर किया है। जैसे हुकूमतें खुदा की तरफ से हैं, तो लोग उसका तख्ता उल्टने की दिन रात कोशिशें करते हैं, ये भूल कर कि जिसको खुदा ने मुकर्रर किया है तो आप हड़तालों से मुख्तलिफ तरीकों से उसको नहीं हटा सकते। ऊपर खुदा है जो सारी कायनात पर बादशाही कर रहा है। तो इसी तरह से हमें इस बात की कदर करना है। दूसरी बात, इसको समझना है कि कलीसिया में किसी लीडर का होना, कायद का या कायदीन का होना, पेशवा या पेशवाओं का होना, ये कलीसिया के लिए बड़ी बरकत है। जब हम ये हवाला पढ़ते हैं कि खुदा ने कलीसिया में अलग अलग शख्स मुकर्रर किए हैं, तो आप पाकिस्तान की सारी कलीसियाओं का जायजा ले लें, किसी जगह आप देखेंगे सिर्फ पास्टर होगा, कोई शख्स बाइबल स्टडी कराने का लायक नहीं होएगा। किसी जगह पास्टर होगा, कोई रसूल आपको नजर नहीं आएगा। किसी जगह पास्टर ही सिर्फ होगा, कोई मुबश्शिर आपको नजर नहीं आएगा। किसी जगह पास्टर ही होगा, कोई नबी की खिदमत रखने वाला चर्च में नहीं होगा। किसी जगह पास्टर होगा, कोई इंतजाम करने वाला मददगार नहीं होगा। किसी जगह पास्टर होगा, कोई डीकन को डीकनेसेस वगैरह नहीं होंगे, कोई मुंतजिम नहीं होगा। तो मेरे ख्याल में वो कलीसिया इंतहाई मुबारक है और उसकी परवरिश और उसकी तश्कील कलाम के मुताबिक होती जा रही है, जहां एक से ज्यादा तोड़े रखने वाले, खिदमत रखने वाले लोग कलीसिया में मौजूद हों। तो एक तरफ तो कायदीन की खुदा की तरफ से मुकर्रर करदा होने की वजह से कदर करने की जरूरत है। हमारी दुनिया में और खुसूसन पाकिस्तान में अगर आप लीडरशिप की हिस्ट्री देखें तो जितनी बेकदरी एशिया के लीडर की होती है, शायद किसी और जगह भी होती हो लेकिन हमारे इल्म में नहीं है। सेकुलर लीडरशिप, सियासी क़ियादत, एक शख्स को एक दफा लोग हाथों पे उठाएंगे, दूसरी दफा उसी को जूतियां मार रहे होंगे। ये हमारी हिस्ट्री है सोशल एस्पेक्ट से देखा जाए। दूसरी है चर्च लीडरशिप, बड़े वो किसी डिनोमिनेशन में हो, उसमें भी बहुत कमी है। या तो हमारे जैसे साथी लीडर इस लायक ही नहीं है कि उनकी कोई अपना कदर की जाए या तारीफ की जाए या ताबियादारी की जाए और उनको कबूल किया जाए, तो या हम ही इतने अच्छे हैं कि हमें कोई लीडर हमारे मियार पर पूरा ही नहीं उतरता। मैं ये आज कहना चाहता हूँ आज़िर कलाम, किसी भी कलीसिया में अगर कोई शख्स खुदा की तरफ से मुकर्रर है तो ये एक बहुत बड़ी शुक्रगुजारी की बात है। क्यों शुक्रगुजारी की बात है? उसकी वजह हमें मत्ती की अंजील के 9वें बाब की 36 आयत में मिलती है कि खुदावंद यीशु मसीह ने लोगों को देखा और उनको परागंदा हालत में और खस्ता हालत में देखकर तो वो अंदर से उनका दिल बहुत बुरा हुआ कि ये लोग खस्ता हाल क्यों हैं, इनके अंदर कोई गानगत को तरतीब को करीना क्यों नहीं है? इसलिए कि इनका कोई चरवाहा नहीं है। इसलिए फिर उन्होंने कहा कि फसल तो बहुत है, मजदूर थोड़े हैं, और फसल की मालिक की मिन्नत करो कि वो अपनी फसल काटने के लिए मजदूर भेज दे। तो जहां लीडर नहीं होता वहां हर बंदा ही लीडर होता है, जहां खुदा का बुलाया हुआ नहीं होता। और जहां कायद नहीं होगा कोई तरक्की नहीं होगी, कोई ग्रोथ नहीं होगी। लोग एक अंजुमन की तरह
लोग आएंगे गा बजा के हदिये वदिये डाल के तो वो चले जाएंगे, ना उसमें रूहानी तरक्की होगी, ना खुदा की हजूरी उसमें नुमाया होगी, ना कोई अजीब काम होगा, ना लोग रूहानी तौर पर कामलियत की तरफ रूहानी कद्दो कामत में बढ़ेंगे, और ना ही वहां पर लोग मुस्तकबिल की खिदमत के लिए तैयार होंगे, क्योंकि ग्रोथ नहीं है, लीडर कोई नहीं है। और आपकी इतला के लिए पाकिस्तान के कई एक मकामात हैं जहां लोगों के पास प्रॉपर चर्च बिल्डिंग है, वहां मेंबर हैं, और लोग तरसते हैं कि हमें को खादम दो, और वो हमारे साथ जो हमारे राब्ते में वो हमारे साथ राब्ता कायम करते हैं, को खादम हमें दें। चर्च भी हमारे पास है, कलीसिया भी हमारे पास है, हम उसको तनख्वाह भी देंगे, खादम दें। तो मैं उनको कहता हूं देखो खादम किसी स्टोर में थोड़ी बंद है कि निकाल के आपको दे दें, कहां से दें? ये मुश्किल खाम है, 11 बंदे की तो बस की बात ही नहीं है, ये तो बुलाए हुओं की बात है, ये तो मुकर्रर किए वालों की बात है जो खुदा की तरफ से भेजे जाते हैं। तो अगर किसी कलीसिया में पासबान है तो पहली बात मैंने सिखाई कि ये हमारी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि ये शख्स हमें खुदा की तरफ से मिला है, खुदा ने इसको मुकर्रर किया है, अच्छा है बुरा है, ये हमारा रूहानी बाप है, हमने इसकी पैरवी करनी है, ये जितना भी बुरा है ये अपनी मुख्तारी का हिसाब खुद ही देता जाएगा खुदा को, और वो जाने तो इसका मुकर्रर करने वाला जाने। मेरा काम है जैसे दुनियावी माँ बाप की ताबियादारी करनी है, घर में रहना है, और इसी तरह से मुझे फरमाबरदारी करनी है। सो पहला स्टेप कदर करना, दूसरा स्टेप है कि शुक्रगुजारी की जाए, और तीसरा स्टेप है कि ये खुदा की तरफ से तोहफे के तौर पर इंसानों की सूरत में खुदा ने हमें बख्शे हैं। लिखा है इफिसियों के खात में कि खुदावन यीशु मसीह जब मुर्दों में से जी उठे और वो आलमे अरवाह में उतरे, कैदी रूहों को साथ ले गए, और आसमान पर चढ़ने के बाद 5 आदमियों की सूरत में कलीसिया को तोहफे दे गए, इंसानों की सूरत में गिफ्ट दे गए, और वो खुदा की बख्शिश है, देन है। वो कौन है? रसूल है, वो नबी है, वो मुबश्शिर है, वो चरवाहा है, और वो उस्ताद है। इफिसियों का खत 4 बाब घर में जाके पढ़ लो, आपको मजीद समझ आ जाएगी जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं। जब हम यहां तक इस बात को जान गए हैं कि खुदा ने कलीसिया में अलग अलग शख्स मुकर्रर किए हैं, उनके ताल्लुक से कलीसिया के मेंबरान की क्या जिम्मेदारियां हैं, तो वहां पर फिर दूसरा सवाल है कि जिनको हमारे ऊपर मुकर्रर किया गया उनकी भी कोई जिम्मेदारी है, उनके भी कोई फराइज हैं। तो इस हवाले से जो सबसे पहली बात है जो हमें याद रखने की जरूरत है, कोई डीकन हो, कोई डीकनेस हो, कोई चर्च का सेक्रेटरी हो, कोई पास्टर हो, एल्डर हो, वुमन मिनिस्ट्री, संडे स्कूल, व्हाटएवर, पहली बात जो क़यादत के लिए जरूरी है वो अच्छा है कि मैं जबानी बताने के बजाय आपको कलाम से निकाल के बताऊं, ताकि हम जिन्हें कलीसिया के आगे खड़े होने की तौफीक मिलती है, हम इन बातों को समझें कि हमारी जिम्मेदारी क्या है, हमसे तवक्को क्या है। अगर कलीसिया को ये कहा गया कि खादम 2 चंद इज्जत के दुगनी इज्जत के लायक है, तो खादम सिर्फ इज्जत के लायक ही नहीं है, खादम की भी कुछ जिम्मेदारियां हैं। सबसे पहले आप देखिए तीमुथियुस के नाम लिखा गया पौलुस रसूल का पहला खत, उसका 3 बाब। जिनके पास बाइबल है जल्दी से निकाल लो। तीमुथियुस को लिखा गया बुजुर्ग पौलुस रसूल का पहला खत, उसका 3 बाब, पहली आयत से मैं तलावत शुरू कर रहा हूं। तीमुथियुस के नाम पौलुस रसूल का पहला खत 3 बाब पहली आयत से लिखा, ये बात सच है कि जो शख्स निगहबान का ओहदा चाहता है वो अच्छे काम की ख्वाहिश करता है, बस निगहबान को बेअल्जाम एक बीवी का शौहर, परहेजगार, मुतक्की, शाइस्ता, मुसाफर परवर और तालीम देने के लायक होना चाहिए।
جو سب سے پہلی شرط ہے وہی بڑی مشکل ہے، اور وہ کیا ہے؟ بے الزام ہونا چاہیے، اس کے اوپر کوئی الزام نہ ہوئے۔ اس کے بعد آگے کی شرائط ہے، میں ان کو کھول کے بیان کروں گا، بہت وقت لگے گا، لیکن کیا نہیں ہونا چاہیے، کیا ان میں نہیں ہونا چاہیے، وہ آگے لکھا ہے۔ نشہ میں غل مچانے والا یا مار پیٹ کرنے والا نہ ہو، بلکہ حلیم ہو، تکراری نہ ہو، زر دوست پیسے کا پیار نہ ہو، لالچی نہ ہو۔ پھر فیملی لائف، اپنے گھر کا بخوبی، صرف یہ نہیں لکھا کہ اپنے گھر کا بندوبست کرتا ہو، ایکسیلنٹ مینیجر ہو اپنے گھر کا، بچوں کو کنٹرول کرنا، ان کی زندگیاں بنانی، میرج لائف اس کی ایگزامپلری ہو، لکھا اپنے گھر کا بخوبی بندوبست کرتا ہو اور اپنے بچوں کو کمال سنجیدگی سے ڈنڈے کے زور پر نہیں، مار مار کے نہیں، اپنی زندگی کے نمونے سے، روحانی طریقوں سے تابع رکھتا ہو، اپنے بچوں کو کمال سنجیدگی سے تابع رکھتا ہو۔ اور پھر بریکٹ میں اس کی وضاحت کی گئی ہے کیوں رکھتا ہو۔ جب کوئی اپنے گھر ہی کا بندوبست نہیں کرنا نہیں جانتا تو خدا کی کلیسیا کی خبر گیری کیسے کرے گا؟ یہ سوچ کی دعوت دی گئی ہے، سوال ہے۔ پھر آگے لکھا ہے نو مرید نہ ہو، نئی توبہ نہ کی ہو، اس کی وفاداری، کو دعائیا میٹنگ بھی اس کے لیے کو اہم ہو، کو کلام بھی سیکھنے کی اس کے اندر کو راست بازی کی بھوک پیاس ہو، خدا کے ساتھ چلنے والا ہو۔ نو مرید نہ ہو، اپنی وفاداری کو ثابت کرے، کچھ وقت خداوند کے ساتھ چلے، ایک پودے کی طرح اپنی جڑیں گہری کرے، اور اس کے بعد تاکہ تکبر کر کے کہیں ابلیس کی سی سزا نہ پائے۔ پھر باہر والوں کے نزدیک بھی نیک نام ہونا چاہیے۔ ایک ہماری نیک نامی ہے کلیسیا کے اندر کہ لوگ ہمیں سمجھتے ہیں یہ بڑا روحانی شخص ہے۔ سوال یہ ہے باہر لوگ ہمیں کیسے دیکھتے ہیں؟ باہر ہم کیسے ہیں؟ جب ہم دکانوں پہ جاتے ہیں، جب ہم سفر کرتے ہیں، جب ہم برادری میں ہیں، جب ہم بیاہ شادی پہ ہیں، جب سوشل ایونٹس وغیرہ ہوتے ہیں، تقریبات ہوتی ہیں، ہاؤ پیپل ویو اس، باہر والوں کے نزدیک، جس میں میرا خیال ہے غیر قومیں بھی شامل ہیں، ان کے باہر والوں کے نزدیک بھی اسے نیک نام ہونا چاہیے تاکہ ملامت میں اور ابلیس کے پھندے میں۔ اسی طرح خادموں کو بھی، یہ لفظ جو گریک میں لکھا ہے وہ ڈیکن لکھا کہ ڈیکن اور ڈیکنیسس، اسی طرح خادموں کو بھی سنجیدہ ہونا چاہیے، دو زبان نہ ہو، ادھر کچھ کہہ دیا ادھر کچھ کہہ دیا، کسی کے ساتھ وعدہ کیا، عہد باندھا تو بعد میں اس کو توڑ دیا، نہ نبھایا، نہیں۔ خادم اور خادمہ کے منہ سے نکلی ہوئی بات ایسے ہی ہونی چاہیے جیسے خدا کے منہ سے نکلی ہے۔ جو کچھ کہا ہے لوگ سمجھیں کس نے، خدا کا خادم اس نے کہا، آسمان زمین ٹل جائے اس کو بھلے نقصان ہو، یہ وہی کرے گا جو اس نے کہا ہے، کیونکہ یہ خدا کی نمائندگی کر رہا ہے۔ اس لیے منع ہے، ایسا شخص نہیں کلیسیا میں آگے لگ سکتا جو دو زبان ہے۔ پھر شرابی اور نجائز، نفع کا لالچی، بلکہ ایمان کے بھید کو پاک دل میں حفاظت سے رکھیں، اور یہ بھی پہلے آزمائے جائیں۔ کئی دفعہ لوگ کلیسیا میں اپنے اندر شکوہ رکھتے ہیں، جی فلاں کو اس کام کے لیے مقرر کر دیا گیا تو میں کون سا اس سے کم تھا، مجھے کیوں نہ کیا۔ وہ کسی کو کہہ کے اپنا گلہ بتا دیں یا اپنے دل ہی دل میں رکھے، یہ ایک انسانی رجحان ہے، ہیومن ٹینڈنسی ہے، یا ہم انسانوں کی کمزوری ہے۔ صاف لکھا ہے یہ بھی پہلے آزمائے جائیں، ان کی وفاداری، ان کی روحانیت، ان کا کردار اور سب کچھ ان کا ذرا پرکھا جائے تو پھر ان کو مقرر کیا جائے۔ یہ بھی پہلے آزمائے جائیں، اس کے بعد اگر بے الزام ٹھہرے تو آگے کیا لکھا ہے، تو خدمت کا کام، اسی طرح جو ڈیکنیسز ہیں عورتوں، اس لکھا ہے اسی طرح عورتوں کو بھی سنجیدہ، تہمت لگانے والی، بلکہ پرہیزگار اور سب باتوں میں
جو ڈیکن ہیں خادم ایک ایک بیوی کے شوہر ہوں اور اپنے بچوں اور گھروں کا بخوبی بندوبست کرتے ہوں، کیونکہ جو خدمت کا کام ایکسلنٹ وے میں عمدہ طریقے سے یا بخوبی سر انجام دیتے ہیں وہ اپنے لیے اچھا مرتبہ اور اس ایمان میں جو مسیح یسوع پر ہے بڑی دلیری حاصل کرتے۔ اب لکھا ہے کہ جو پیشوا خدا ہمارے اوپر مقرر کرتا ہے یا ٹھہراتا ہے یا ٹھہرایا ہے یا ٹھہرائے گا، یہ ان کی پروفائل ہے، یہ ایک معیار ہے جو خدا نے ٹھہرایا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ جتنے لیڈر آج تک ہمارے سامنے آئے ہیں کیا سارے کے سارے اس معیار پہ پورے اترتے ہیں؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ میں شروع میں خدمت میں آیا تو مجھے تو غصہ ہی بہت چڑھتا تھا۔ میں نے کئی دفعہ خدا کو کہا کہ اس غلط آدمی کو آپ نے چن لیا پاسٹر، میں تو اس لائق نہیں، اور میں سچ کہہ رہا ہوں میں سچ کہہ رہا ہوں کیونکہ خادم جو ہے وہ بھی اس کلام کی جو روشنی میں وہ اپنے آپ کو دیکھتے رہتے کہ ہم کہاں تک ہیں، کیا کیا بھی رہ گیا ہے، کیا کیا ایسا ہے جو خادم کو زیب نہیں دیتا، اور میری زندگی میں ہے دیانتدار مخلص خادم اپنی تصویر اس آئینے میں دیکھتا ہے۔ یاد رکھیے یہ ایک معیار ٹھہرایا گیا، یہ نہیں ہے کہ جب تک یہ چیزیں کسی شخص میں نہ ہوں اس کو مقرر نہیں کیا جا سکتا۔ خدا مقرر کرتا ہے ان خامیوں کے باوجود بھی، اور ساتھ ساتھ معیار ٹھہرایا کہ آہستہ آہستہ روحانی ترقی کر کے خدا کی مدد لے کے روحانی وسائل استعمال کر کے ان خامیوں کو دور کر کے مسیح کے قد کے اندازے تک پہنچو تاکہ یہ ساری باتیں تمہیں ہوں۔ اب لوگ کیا کرتے ہیں، کلیسیا کسی خادم میں دیکھ لیں گے تو اس کے بچے کی زندگی کو اچھالیں گے کہ دیکھو جی فلانے کا لڑکا یہ کرتا ہے، وہ کہیں گے جی پاسٹر کی وائف کو دیکھو کبھی اس کا پہناوا آپ نے دیکھا ہے، فلانی چیز دیکھی ہے، وہ اس طرح کی کر کے یہ کو خادم ہونے کے لائق ہے؟ کلام میں کیا لکھا ہوا ہے؟ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا۔ بہنوں بھائیوں، میں اس لیے نہیں سکھا رہا کہ میں پاسٹر ہوں، میں شاید کچھ 4 دن ہی آپ کا پاسٹر ہوں، لیکن ساری عمر ہم نے کسی نہ کسی نگہبان کی رہنمائی میں چلنا ہے۔ میں کوئی بات اپنی تھیوری اپنی تفسیر آپ کو نہیں بتا رہا، میں آپ کو خدا کے کلام میں سے نکال کر پڑھا رہا ہوں تاکہ آپ کی بنیاد میری تقریر پر نہ ہو، آپ کی بنیاد خدا کے اس کلام پر ہو جس کی مضبوط بنیاد قائم رہتی ہے۔ تو خدا، میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ خدا خامیوں کے باوجود بھی اپنی آزاد مرضی سے، کیونکہ ہی از اے ساورن گاڈ، وہ پوچھ کے کسی سے کوئی کام نہیں کرتا ہے، اس کی دانش میں جو ہے وہ اس کے مطابق کرتا ہے، اور وہ خامیوں کے ساتھ بھی انسانوں کو یہ توفیق اعزاز دیتا ہے کہ وہ خدا کی طرف سے بلائے جاتے ہیں، اور خدا ان کے گناہوں کی سزا بھی ان کو دیتا ہے، خدا ان کو تنبیہ بھی کرتا ہے، خدا ان کو درست کرنے کا بھی ذمہ دار ہے، خدا ان کی خدمات کا جائزہ لینے اور اپنی آگ سے ان کی خدمت کو پرکھنے کا پورا حق رکھتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ دیکھ میں جلد آنے والا ہوں، ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر میرے پاس ہے۔ تو لہٰذا خدا ایک کمہار کی طرح تمام کلیسے ممبران جو مٹی کی طرح ہیں ان کو بھی خدا سنوارتا رہتا ہے، بناتا رہتا ہے، اور اسی طرح سے چنے ہوئے میں سے جو لوگ چنے جاتے ہیں خدا ان پر بھی بنانے کا کام، سنوارنے کا، اصلاح کرنے کا، کاٹ چھانٹ کرنے کا کام جاری رکھتا ہے، اور اس طرح سے آہستہ آہستہ لوگ اپنی خامیوں کو دور کرتے ہوئے بہتر قائد بن جاتے ہیں، بہتر قیادت کرنے کے وہ لائق ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ایک معیار ہے۔ اب دوسری بات جو قائدین کو، چرچ ورکرز کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے وہ پہلا تموتھیوس پہلا باب اور اس کی میرا خیال ہے 16ویں آیت میں لکھی ہوئی ہے۔ پہلا تموتھیوس کو لکھا گیا بزرگ پولس کا خط، اس کا
पहला बाब और उसकी 16वीं आयत के साथ हमारा वास्ता है कि लेकिन मैं 12वीं आयत से पढ़ूंगा ताकि हमें सियाको सबाक की समझ आए। तो मोतियस के नाम बुजुर्ग पौलुस रसूल का पहला खत पहला बाब 12वीं आयत में लिखा, मैं अपने ताकत बख्शने वाले खुदावन यीशु मसीह का शुक्र करता हूं कि उसने मुझे दयानतदार समझकर अपनी खिदमत के लिए मुकर्रर किया। तो खिदमत के लिए खुदावन मुकर्रर करता है और खिदमत गुजारों को शुक्रगुजार होना चाहिए कि वो मुकर्रर करता है। आगे लिखा है, अगरचे मैं पहले कुफर बकने वाला, मेरी पुरानी जिंदगी फर्क थी, पहले कुफर बकने वाला, सताने वाला, बेइज्जत करने वाला, तो भी मुझ पर रहम हुआ इस वास्ते कि मैंने बेईमानी की हालत में नादानी से ये काम किए थे। और हमारे खुदावन का फजल उस ईमान और मोहब्बत के साथ जो मसीह यस्सु में है बहुत ज्यादा हुआ। यानी मैं खादम कहलाने के लायक नहीं था, रसूल बनने के लायक नहीं था, खुदा ने फजल इतना मेरे ऊपर कर दिया कि जो फिट नहीं था इस काम के लिए, खुदा ने फिर भी उस शख्स को चुन लिया, मुकर्रर किया। ये बुजुर्ग पौलुस अपने बारे में कह रहे हैं। आगे लिखा, ये बात सच और हर तरह से कबूल करने के लायक है कि मसीह यस्सु गुनाहगारों को निजात देने के लिए दुनिया में आया, जिनमें सबसे बड़ा मैं हूं। लेकिन के बाद अगली बात बड़ी काबिल गौर है, लेकिन मुझ पर रहम इसलिए हुआ कि यीशु मसीह मुझ बड़े गुनाहगार में अपना कमाल तहम्मुल जाहिर करे, ताकि जो लोग हमेशा की जिंदगी के लिए उस पर ईमान लाएंगे उनके लिए मैं नमूना बनूं। इस आयत से तमाम चर्च लीडर्स ये बात सुन लें। इस आयत के मुताबिक आप क्वायर में हैं, आप साउंड सिस्टम लीड कर रहे हैं, आप कोई भी चर्च के अंदर खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, मेरी और आपकी स्पिरिचुअल अंडरस्टैंडिंग ये होनी चाहिए कि मेरी बुलाहट का एक पहलू ये है कि जो मेरे बाद तौबा करेंगे और पीछे आएंगे, मैं उनके लिए क्या बनूं? नमूना बनूं। क्यों? मुझ पर ये फजल हुआ है, मुझ पर कसरत से फजल हुआ है, मुझ पर बहुत ही ज्यादा फजल हुआ है कि जो शख्स इस खिदमत के लायक नहीं था और खुदा ने वो खिदमत मुझे सौंपी है और मुझे उस काम के लिए बुलाया है। तो लिहाजा एक बात, पहला तीमुथियुस उसका 3रा बाब और उसमें जो क़ियादत के औसाफ लिखे हुए हैं, रिक्वायरमेंट लिखी हुई है, खसूसियात लिखी हुई है कि ये उनमें होनी चाहिए, ये मियार है जहां तक पहुंचने की हम खुदावन की पैरवी करने और खिदमत करने वालों ने उस मियार तक पहुंचना है। वहां हमारी पर्सनल अंडरस्टैंडिंग ये है कि हमें ये समझ होनी चाहिए कि हम एक ऐसे खत हैं जिसे दुनिया पढ़ती है और हमने गल्ला के लिए, कलीसिया के लिए हमें नमूने की जिंदगी बसर करने की जरूरत है कलाम के मुताबिक। अगर ऐसा नहीं है तो फिर क्या होगा? अगर ऐसा नहीं है तो फिर क्या होगा? वो बुजुर्ग पौलुस रसूल करंथस की कलीसिया को खत लिखते हुए वो इस बात का जिक्र करते हैं कि अगर खादम इस बात को भूल जाएगा कि मैंने गल्ला के लिए नमूना बनना है, तो मुमकिन है वो किसी ना किसी ईमानदार के लिए ठोकर का बायस बने। कहा उन्होंने इस बात का जिक्र किया? करंथस की कलीसिया को दूसरा खत लिखते वक्त 6ठे बाब की 3री आयत में उन्होंने कहा, दूसरा करंथियों 6ठा बाब 3री आयत में लिखा है कि हम किसी बात में किसी को ठोकर खाने का कोई मौका नहीं देते ताकि हमारी खिदमत पर हरफ ना आए। इसका मतलब है कि भले को पास्टर हो, भले को एल्डर हो, भले कोई भी शख्स खुदा के घर में खिदमत करता हो, उसके वसीले से ठोकर, दलेरी से बोल दो, उसके वसीले से ठोकर लग सकती है।
جس کے بارے میں اپنی حیات میں زمینی زندگی میں مسیح نے یہ کہہ دیا تھا ٹھوکروں کا لگنا ہو ہی نہیں سکتا، ٹھوکر نہ لگے، وہ تو سارے فرشتے ہی ہوئیں گے، پھر نہیں لگے گی شاید، بلکہ فرشتے بھی گناہ کرتے ہیں، ان سے بھی غلطیاں ہوتی۔ ٹھوکروں کا لگنا ضرور ہے، ہو سکتا ہے ایسا۔ آگے لکھا افسوس جس کے وسیلے سے ٹھوکر لگے۔ اب کلیسیا خدمت میں کیا ہوتا ہے؟ جب پاسٹر سے یا کسی لیڈر سے ٹھوکر لگتی ہے تو یہاں تو لوگ بدتمیزی پہ اتر آتے ہیں، تو یہاں وہ اپنے اندر ہی وہ ٹھوکر رکھتے ہیں اور اگلے شخص کو بھلے پتہ ہی کوئی نہ ہو۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں اگر ہمیں کسی سے ٹھوکر لگتی ہے تو دیانتداری اس بات میں ہے کہ سلجھے ہوئے مہذب طریقے سے متعلقہ شخص کو تنہائی میں جا کے ملیے، اس کو بتائیے کہ شاید آپ کو پتہ نہیں ہے آپ کی وجہ سے مجھے یہ ٹھوکر لگی ہے۔ یساع نبی کے صحیفے کے پہلے باب میں لکھا ہے آؤ ہم باہم حجت کریں۔ حجت کا لفظ دو معنوں میں استعمال ہوتا ہے، ایک ہے حجت کرنا، مذاق کرنا، ہم کہتے ہیں فلاں بڑا حجتی ہے۔ ایک ہوتا ہے دلیل لے کر ریزن کے ساتھ، ریزننگ کے ساتھ کسی کو اپنی بات کے لیے قائل کرنا۔ انگریزی میں لکھا لیٹ اس ریزن ٹوگیدر، آؤ ہم باہم حجت کریں۔ خدا اپنا گلہ بتائے، بنی اسرائیل اپنا گلہ بتائے۔ تو خدا تو گناہ گار نہیں نہ نکلے گا، تو بنی اسرائیل نہیں نکلنا ہے۔ تو پھر لکھا کہ اگرچہ تمہارے گناہ کرمزی بھی ہوں تو بھی وہ دو چند اجلے ہو جائیں گے، برف کی مانند ہو جائیں گے، دھل جائیں گے۔ کب؟ بتاؤ تو صحیح، خدا کو تو پتہ ہے، انسانوں کو کیا پتہ ہوتا ہے؟ اور کئی دفعہ کسی کی ناراضگی اور رنجش اور ٹھوکر وہ قصوروار بھی خود ہی ہوتا ہے، اور وہ سمجھتا ہے کہ مجھے دوسرے سے ٹھوکر لگی ہے، جب تک دونوں کنفرنٹ نہیں کرتے۔ اسی لیے لکھا ہے کہ جب تو قربان گاہ پر اپنی نظر گزرانے پہلے ادھر چھوڑ، پہلے جا کر اپنے بھائی کے ساتھ ملاپ کر یا صلح کر، پھر واپس آ کر یہ نظر گزران۔ دلوں اور گردوں کو خدا جانتا ہے۔ ہم ایک دوسرے کے بارے میں اندازے لگا سکتے ہیں، لیکن دل کے اندر کیا ہے وہ پاک ذات جانتی ہے، جو دلوں اور گردوں کو جانچنے والا ہے۔ کلام کے مطابق کسی چرچ لیڈر سے، قائد سے، پیشوا سے، مسیحی کارکن سے کسی دوسرے ایماندار کو ٹھوکر لگ سکتی ہے۔ یہ ہے تصویر کا ایک رخ۔ دوسرا رخ کیا ہے کہ کسی ممبر سے بھی قائدین کو ٹھوکر لگ سکتی ہے کہ صرف وہی ٹھوکر کا باعث بننے کے قصوروار ہیں۔ اس کا جواب بھی ہمیں خدا کے کلام ہی سے ملتا ہے، اور بزرگ پولس رسول کہتے ہیں کس کی کمزوری سے میرا دل نہیں دکھتا۔ کبھی کبھی کلیسیا کے ارکان یا کلیسیا میں جو عبادت کرنے والے ہیں وہ بھی خادموں کے لیے ٹھوکر کا باعث بنتے ہیں، اور ان کو پتہ نہیں ہوتا جیسے خادموں کو نہیں پتہ ہوتا۔ دونوں طرف سے کس کی کمزوری سے میرا دل نہیں دکھتا۔ کون سے بچے ہیں جن کے بارے میں کبھی پیرنٹس نہ کہیں کہ اس بچے نے ہمارا دل دکھایا ہے؟ گھر میں کئی دفعہ ماں باپ ذکر نہیں کرتے، اور شاید چھپ کر روتے ہوں بچوں کے حرکتوں کی وجہ سے، بچے موج کر رہے ہیں، ان کو کوئی احساس ہی نہیں۔ چرچ میں بھی ایسا ہو سکتا ہے کہ ماں باپ کے قصور تو نظر آئے، اپنے نہ آئے، قیادت کے تو نظر آئے، اپنے نہ آئے۔ اور اس کا بیسٹ جو روحانی وے ہے وہ یہی ہوتا ہے آؤ ہم باہم حجت کریں، لیٹس ٹاک اوور دا میٹر، آئے ہم بات چیت کریں، آپ بتائیں آپ کو کیسے ٹھوکر لگی۔ اگر وہ واقعی ٹھوکر لگی ہے تو لیڈر کو معافی مانگنے کی ضرورت ہے، معذرت کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر وہ ٹھوکر مناسب نہیں، لیڈر بھی بتائے گا اپنا رسپانس، وہ بھی بتائے گا۔ تو جس کو ٹھوکر لگی ہے اس کو بھی آئینے میں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ میرا شکوہ، گلہ، زخم کس حد تک خود ساختہ ہے کہ میں کلام کی روشنی میں
उसको मैं जानूं। देखिए, किसी के चेहरे पर भी कुछ लगा हो ना, तो उसको खुद नजर नहीं आता है। दूसरा शख्स जब देखेगा तो वो कहेगा कि आपके मुंह तो ये लगा, इसको साफ कर लें। क्योंकि हम दूसरों को देख सकते हैं, दूसरों का जो तिनके हैं वो तो हम देख सकते हैं। तो अक्सर हम सबों को अपना शहपीर नजर नहीं आता है, जिससे रूहानी अंधापन वाकया होता है। खादम ठोकर का बायस बन सकता है। खादम की एक और बात भी पिछले कई महीनों से मैं उसके ऊपर सोचो विचार कर रहा हूँ, और मैं आपके गोश गुजार कराना चाहता हूँ, और ज़बानी नहीं, मैं पढ़ा के कराना चाहता हूँ। और वो लिखी है दूसरे तिमोथेयुस के खत के 11वें बाब की पहली आयत में लिखी है, गौर से सुन लें। मुझे एहसास है कि वक्त काफ़ी हो रहा है, लेकिन ये है कि मैं थोड़ी देर में ये सारी बात ख़त्म कर दूंगा। फिर आगे शायद अगर अगले इतवार मैंने कलाम सुनाना होता तो फिर मैं इसको दूसरा हिस्सा फिर आपको बताता, लेकिन चंद मिनट इंतजार कर लें आप। कुरिन्थुस की कलीसिया को लिखा गया पौलुस का दूसरा खत 11वें बाब की पहली आयत, सबने निकाल लिया तो मैं पढ़ूं। 175 नंबर सफा है। निकाल लिया? दूसरा कुरिन्थियों 11वां बाब पहली आयत, यहां लिखा है, काश के तुम मेरी थोड़ी सी बेवकूफी की बर्दाश्त कर सकते। क्या सिखाती है ये आयत जब बुजुर्ग पौलुस रसूल कुरिन्थुस की कलीसिया को कह रहे हैं कि काश तुम थोड़ी सी मेरी बेवकूफी की बर्दाश्त कर लेते? क्या सीखते हम इससे? कि खादम से या लीडर से भी बेवकूफी हो सकती है। अगर कोई लीडर ये समझे कि नहीं मेरे से नहीं कोई गलती हो सकती, तो मेरा ख्याल है कि ये एक अपने बारे में एक गलत राय होगी, अपनी निगाह में दानिशमंद बनने वाली बात होगी। मैं जब कभी इस आयत को पढ़ता हूं, वो इसके दो मतलब है, और मतलब ये वो भी हम छोड़ते हैं। अगर बुजुर्ग पौलुस रसूल ये लिख रहे हैं कि काश तो मेरी थोड़ी सी बेवकूफी की बर्दाश्त कर लेते, जिससे हम सीखते हैं कि छोटा लीडर या बड़े से बड़ा लीडर भी बेवकूफी कर सकता है, उससे नादानी हो सकती है, उससे फैसला कमजोर फैसला या गलत फैसला हो सकता है। उसकी 20 वजूहात मैं आपको बता सकता हूं क्यों हो सकता है, लेकिन सिर्फ सीखने की बात है कि ना तो खादम अपने आप को समझे कि मेरे से गलती या बेवकूफी या हमाकत नहीं हो सकती, और ना ही कलीसिया समझे कि खादम इस तरह नहीं होंगे नहीं, और उस कमजोरी को लेके बेवकूफी को लेके तो नशर करता फिरे और खुद ही खुदा की निगाह में कसूरवार ठहरे। हाल क्या बताया गया इस आयत में? हाल क्या बताया गया है? बर्दाश्त करना। किसने बर्दाश्त करनी है? खादम ने मेंबरान की बेवकूफियों की बर्दाश्त करनी है, क्योंकि खुदा किसी का तरफदार नहीं। कलीसिया को अपने कायदीन में किसी जगह पर कोई ऐसी बात नामुनासिब नजर आती है जो नहीं होनी चाहिए, तो उनको भी बर्दाश्त, दूसरी तरफ से भी बर्दाश्त होनी चाहिए। आखिर में अबरानियों के खत के 5वें बाब में लिखा है, वक्त बचा तो मैं ज़बानी बता देता हूं, वहां लिखा है, हर सरदार काहिन आदमियों ही में से काहिन मुकर्रर होता है। यानी चर्च लीडर्स या पास्टर इज अ ह्यूमन बीइंग, ही इज नॉट एन एंजल, ही इज नॉट गॉड। जैसे हम हैं वैसे ही वो है। लिखा है हर सरदार काहिन, अबरानियों का खत 5वां बाब पहली 4-5 आयत घर में जाके पढ़ लो। ये ना समझे कि कोई खिदमत में आ जाता है खुदा उसको चुन लेता है,
تو وہ کو بڑی چیز بن جاتا ہے, وہ کو فرشتہ بن جاتا ہے, نہ اسے کوئی غلطی ہوتی ہے, نہ اس کو کوئی تلخ کلامی ہو سکتی ہے, نہ اس کے منہ سے کوئی غلط بات نکل سکتی ہے, نہ اس کا رویہ ایسا ہو سکتا ہے. نو, ہی از آلسو ہیومن بینگ لائک یو اینڈ لائک می. اگر ہم سے کبھی نہیں ہوئی تو پھر کہہ دیں کہ جی ہم سے تو کبھی کوئی غلطی نہیں ہے, خادم کیسے غلطیاں کرتے پھرتے ہیں. نہیں بھائیو, نہیں, ایسا نہیں ہے. ہر سردار کاہن آدمیوں ہی میں سے لے کر مقرر کیا جاتا ہے. اور آگے لکھا ہے وہ خود بھی کمزوری میں مبتلا رہتا ہے. وہ کیوں رہتا ہے, اس کی سب کو سمجھ نہیں ہے وہ کیوں رہتا ہے, اس کی کئی ایک وجوہات ہیں. وہ خود بھی کمزوری میں مبتلا رہتا ہے, لہٰذا اس کے پاس فرض ہے کہ جس طرح وہ امت کے گناہوں کے لیے خدا کے حضور قربانی چڑھاتا ہے, وہ اپنے گناہوں کے لیے بھی چڑھائے. یہ لکھا ہے عبرانی میں. تو خدا کا کلام بتاتا ہے کہ لیڈرز کے اندر بھی وہ کسی چیز کو بھانپنے میں غلطی کر سکتے ہیں, کسی جگہ رسپانس کرنے, رد عمل دینے میں وہ غلطی کر سکتے ہیں, کسی جگہ جس رویے کی ان سے توقع نہیں کی جاتی تو وہ ظاہر ہو جائے گا, تحمل نظر نہیں, اور کئی چیزیں جو داغ دھبے اور جھریوں کے زمرے میں آئیں گی وہ ہوگا. لیکن یہ نہیں بھولنا کہ وہ آدمیوں میں سے آدمی ہمارے لیے ہمارے آگے لگا دیا گیا, ہمیں اسے ہمارا پیشوا مقرر کر دیا گیا ہے, تو ہم اس کو فرشتہ تصور نہ کریں, اتنی ہائی توقعات نہ رکھیں. اس کی بلاہٹ ضرور ہے کہ وہ اپنے استاد کی مانند ہو, لیکن استاد استاد ہی ہے, اس کی مانند بنتے بنتے ساری زندگی گزر جاتی ہے انسان. آخری حوالہ دیکھیے, پھر ہم شہربانی میں شریک ہوں گے. خادم کی ذمہ داری کیا ہے؟ دوسرا خط ہے تموتھیوس کے نام لکھا گیا, اس کا دوسرا باب. تموتھیوس کو لکھا گیا پولس رسول کا دوسرا خط, دوسرا باب, علم التفسیر کے حوالے سے تو یہ بات بزرگ پولس رسول نے اپنے روحانی فرزند تموتھیوس کو لکھی, لیکن یہ بات دنیا بھر کی تمام کلیسیاؤں اور تمام کلیسیاؤں میں خدمت کرنے والے لوگوں کے لیے بھی اتنی ہی ہے جتنی 2000 سال پہلے تموتھیوس کے لیے اہم تھی. دوسرے خط کے دوسرے باب کی 15ویں آیت میں لکھا ہے اپنے آپ کو خدا کے سامنے مقبول اور ایسے کام کرنے والے کی طرح پیش کرنے کی کوشش کر جس کو شرمندہ ہونا. تو یہ میرے ساتھیوں کی ذمہ داری ہے کہ ہمیں شرمندہ نہ ہونا پڑے. میں کسی اور کی تو نہیں بات کرتا, میں اپنی بات ضرور کرتا ہوں. مجھے زندگی میں بہت دفعہ کہیں کہیں شرمندہ ہونا پڑا ہے, اور وہ اس جگہ شرمندہ ہونا پڑا ہے جہاں میں نے دیکھا کہ خادم کے جو اوصاف لکھے ہوئے ہیں خدا کے کلام میں, ان میں پورا نہیں اترا ہوں. اس میں کمزوری پائی گئی ہے, کمی پائی گئی ہے. ذمہ داری چرچ لیڈرشپ کی یہ ہے اپنے آپ کو خدا کے سامنے ایسے کام کرنے والے کی طرح پیش کرنے کی کوشش کر. خود بخود نہیں یہ سب کچھ ہو جاتا. مسیح کے قد کے اندازے تک پہنچنا, پہلا تموتھیوس اس کے تیسرے باب میں جو اوصاف لکھے ہیں وہ خود بخود ہماری زندگی میں آ جائیں گے, یہ ایسا نہیں ہوتا ہے. وہ معیار اپنے سامنے رکھ کر آہستہ آہستہ ڈرتے کامتے اپنی غلطیوں خطاؤں کا اقرار کرتے, مانتے, تسلیم کرتے, معافی مانگتے, دوسروں کو معافی دیتے, اور اس طرح سے مل جل کر آہستہ آہستہ ہم سب ایک بدن کی حیثیت سے جس میں مسیح کا خون دوڑتا ہے ہم روحانی ترقی کرتے ہیں. تو لہٰذا اپنے آپ کو خدا کے سامنے ایسے کام کرنے والے کی طرح پیش کرنے کی کوشش کر جس کو شرمندہ ہونا اور جو حق کے کلام کو
درستی سے کام میں لاتا ہو، کلام کوئی تشریح بھی صحیح کرے، پہلے خود اس پر عمل بھی کرے. پھر دوسرا پطرس اس کے پہلے باب کی 10ویں آیت میں لکھا ہے، پس بھائیو اپنے بلاوے اور برگزیدگی کو ثابت کرنے کی، آگے اصل لفظ چھوڑ گئے نا آپ، اپنے بلاوے اور برگزیدگی کو ثابت کرنے کی لکھا ہے زیادہ کوشش کرو، تاکہ ہمارے خداوند یسوع مسیح کی بادشاہت میں بڑی عزت کے ساتھ داخل کیے جائیں.